बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ब्रंच टॉक। मैं हूँ फराह सादिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुत्तफ़िका अलैह एक हदीस मुबारका है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि यतीम की कफ़ालत करने वाला ख्वाह वो उसका रिश्तेदार हो या ना हो, जन्नत में मेरे साथ इस तरह होगा। और साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दो उंगलियाँ जो हैं इनसे क़ुर्बत की निशानदही की। एक और हदीस मुबारका है कि बेवा और मस्कीन की खातिर जद्दोजहद करने वाला, तगदौ करने वाला जो है वो शख्स अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले के बराबर है। और ये ऐसे दर्जे हैं और ऐसे फ़ज़ाइल हैं जिनके बारे में हम सब बखूबी वाकिफ़ हैं। आपने देखा, आज हम आपको लेकर आए हैं पाकिस्तान स्वीट होम, जो एक ऐसा इदारा है जहाँ यतीम बच्चे मुक़ीम हैं। बच्चे और बच्चियाँ दोनों ना सिर्फ यहाँ पर तालीम हासिल कर रहे हैं बल्कि बड़ी अच्छी उनकी परवरिश की जा रही है। उनको तमाम सहूलियात दी जाती हैं जो कि हम चाहते हैं हमारे अपने बच्चों को मिले। और ये बिल्डिंग जैसे मस्जिद है, इसमें लाइब्रेरी है, ये तमाम चीज़ें देख के दिल बहुत खुश होता है। सो आज हम मिलेंगे ज़मूरत खान साहब से, जिनका ये ब्रेन चाइल्ड है पाकिस्तान स्वीट होम, और जानेंगे कि उन्होंने कैसे इस आइडिया को या इस सोच को परवान चढ़ाया और आजकल पाकिस्तान स्वीट होम में क्या क्या कुछ एक्टिविटीज़ हैं वो यतीम बच्चों के लिए की जा रही हैं। तो आइए मिलते हैं ज़मूरत खान साहब से। जी, सामने बहुत खूबसूरत सूरतुल माउन का तर्जुमा। क्या आपने उसको देखा है जो रोज़े जज़ा को झुटलाता है? बस वही है जो यतीम को धक्के देता है। सो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम ज़मूरत खान साहब, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया है अल्लाह का। और पाकिस्तान स्वीट होम जब मैंने देखा था तब तो ये अभी एक पौधा आपने लगाया था छोटा सा, तो लग रहा है माशाल्लाह आपको हम फरिश्तों और परियों की दुनिया में खुश आमदीद कहते हैं। शुक्रिया। अब तो मुझे लगता है बड़ा तनावर दरख्त बन आपको तो गया। सारी बातें याद होगी। ये छोटे छोटे बच्चे जब आए थे, हाँ। और आपने तो बहुत सारे प्रोग्राम इनके साथ किए थे। आज माशाल्लाह माशाल्लाह मेरे बेटे बहुत सारे FSC का एग्ज़ाम पास करके बहुत सारी यूनिवर्सिटी में भी चले गए माशाल्लाह। लम्हे महीने साल इतने जल्दी बीत के, और ये लम्हा बलम्हा बढ़ते गए अल्लाह ताला की रहमत से। तो कैसे हैं आप? बहुत ज़बरदस्त है। ये बिल्डिंग्स भी बहुत सारी मैंने देखा, लाइब्रेरी बन गई है, मस्जिद बन गई है, ये फुटबॉल ग्राउंड बना हुआ है। देखें ये सारे ये मौजज़ात की दुनिया है। अगर मैं पाकिस्तान स्वीट होम का शॉर्टकट तर्जमा करूं तो सिर्फ और सिर्फ ये कि अल्लाह की रहमत है। और ये ऐसी अल्लाह की रहमत है कि जो जो मैं सोचता जाता हूँ वो हो जाता है। और आज मैं चाहता हूँ कि आपको सारे मौजज़ात पाकिस्तान स्वीट होम के दिखाऊं, अपनी बेटियों से, बेटों से, और फिर एक बड़ा यूनिक प्रोजेक्ट भी आपको दिखाएंगे इंशाअल्लाह, जो दुनिया की तारीख का पहला प्रोजेक्ट है। बिल्कुल सही। अच्छा, इसका नाम पाकिस्तान स्वीट होम क्यों रखा था? देखिए, बेसिकली मैं चाहता हूँ कि ये पाकिस्तान से इतना प्यार करें कि जैसे को अपनी माँ से प्यार करता है। ओके, सो होम स्वीट होम से पाकिस्तान स्वीट होम। पाकिस्तान स्वीट होम के ये पाकिस्तान इन बच्चों का घर है। ठीक है। और ये दिन में कोई 100 दफ़ा पाकिस्तान का नाम लेते हैं। पाकिस्तान पहले आता है और फिर स्वीट आता है, फिर होम। तीनों चीज़ें आप देखिए कितनी। हाँ। पाकिस्तान स्वीट होम। बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पे जो तमाम बच्चे हैं वो हैं जिनके वालिदैन मौजूद नहीं है, या बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जहाँ जो गुर्बत की वजह से बच्चों की नहीं कफालत कर सकते और उन्होंने यहाँ बच्चों को भेज देखिए, दिया। हमारा जो मेरिट है उसके अंदर ये है कि जिस बच्चे का वालिद नहीं है, ठीक है, लोग तो उसको यतीम कहते हैं लेकिन वो मुझे पापा जानी कहता है, ठीक है, वो आ सकता है। और बहुत सारे ऐसे बच्चे भी हैं जिनके माएँ भी नहीं हैं, जो डबल ऑर्फन है। इसके अंदर वही बच्चा आ सकता है जो ऑर्फन है, ठीक है, या वालिद नहीं है या वालिद और वालिदा दोनों कहते हैं। ठीक है। और बहुत सारे ऐसे मेरे बेटे बेटियां भी हैं जिनका वालिद और वालिदा दोनों नहीं है।
ٹھیک ہے, بالکل صحیح. سو میں چاہوں گی کہ آپ ہمیں دکھانا شروع میں کریں. چاہوں گا آپ تھوڑا سا اگر میرے بیٹوں سے ملیں, ابھی تھوڑا سا باہر ان کا ایک وزٹ آپ کو کرا دوں, اچھا, پھر میں آرام سے آپ کے ساتھ بیٹھتا ہوں اور شیئر کرتا ہوں بالکل کہ یہ کیسے چل رہا ہے, کہاں سے چلتا ہے یہ, اور کتنے سارے اس کے اندر بچیاں اور بچے موجود ہیں. یہ ماشاءاللہ کو 13 ایکڑ پہ پورا ایک کمپلیکس بنا ہے. یہ پورا 13 ایکڑ 13 ایکڑ پہ یہ اللہ تعالیٰ سلامت رکھے ہمارے سابق وزیر اعظم راجہ پروشر صاحب کو اور چودھری یاسین سی ڈی اے, انہوں نے ہمیں پرووائڈ کی. اور پھر یہ سارا جو آپ دیکھ رہے ہیں پورا کمپلیکس بنا ہوا ہے سب لوگوں نے بنایا ہے. اور میں ہمیشہ کہتا لوگوں ہوں کی کہ ڈونیشن ہے, میں کہتا خیرات ہوں ہے کہ میں کہتا ہوں ہمیشہ کہ جتنے اچھے لوگ پاکستان میں پوری دنیا میں کہیں نہیں. بالکل سچ ہے. یہ آپ لیکن کو جو بلڈنگیں نظر آ رہی ہیں, یہ زبر اسکول خان ہے. صاحب اس وقت آپ ایم ڈی بیت المال تھے جب آپ نے یہ شروع کیا جب میں تھا. نے شروع کیا 2009 میں, تو اب پتہ ہے کہ سوات آپریشن شروع تھا, اور پھر وہاں پہ اللہ نے مجھے ایک, میں سمجھتا ہوں مجھے ڈیوٹی لگی وہاں پہ ان لوگوں کے لیے جو آئی ڈی پیز آئے ہوئے تھے, پھر وہاں سے اس کا شروع ہونا. اور آج ماشاءاللہ ہزاروں کی تعداد میں میرے بیٹوں اور بیٹیوں کو نا, کبھی آپ کو شمالی وزیرستان بھی لے کے چلیں گے, وہاں پر بھی ہے جو ہم نے پاکستان آرمی کے ساتھ, میں پاکستان آرمی کا خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, چیف آف آرمی سٹاف کا بھی, کہ انہوں نے ماشاءاللہ میں ایک بہت خوبصورت کمپلیکس بنا کے دیا میر علی میں, میر علی شمالی وزیرستان میں. اور تو یہ کتنی جگہوں پر ہیں یہ؟ بیسک ماشاءاللہ 8 شہروں کے اندر موجود ہیں. اور یہ ماشاءاللہ سب سے جو ماڈل قسم کا ہے شمالی وزیرستان میں, تقریباً وہاں پہ 150 میرے بیٹے وہاں پہ موجود ہیں. وہ صرف لڑکوں کے لیے, لڑکوں کے لیے 5th تک وہاں پہ ہوتا ہے, اور پھر پرموٹ ہو گئے وہ بچے یہاں پہ آ جاتے ہیں انہیں بچوں کے ساتھ. And it is free of cost. اور آپ بچوں یہ کو بھی ماشاءاللہ بڑا اچھا لگے گا کہ ان کی ساری ایجوکیشن صدیق پبلک اسکول جو 6 روڈ پہ ہے, راشد چیمہ صاحب, ان کے اسکول میں, اور نوا اسکول سسٹم, ٹھیک ہے, 2 جو ٹاپ کے اسکول ہیں ماشاءاللہ ان کے اندر ان کی ایجوکیشن, اور ہم ایجوکیشن پہ کبھی کمپرومائز نہیں کرتے. ٹھیک ہے. بچوں کے جوتے, کپڑے, ان کے کھانے پینے کی چیزیں ساری A+. ٹھیک ہے. یہ میرے بیٹے ہیں. اور یہ سب لوگ جو ہیں جو اب آپ کو دیتے ہیں تو وہ بتاتے ہیں کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ بچوں کی کتابیں لیں یا ان سے بچوں کو کھانا کھلائیں. میرا جو کنسرن ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ میرے ساتھ لوگ ٹیم ورک میں آئیں. جیسے اب صدیق پبلک اسکول پچھلے تقریباً 10 سالوں سے ہمارے ساتھ ہے, اسی طرح نوا اسکول سسٹم, اور ماشاءاللہ یہاں پہ جو کھانا پرووائڈ ہوتا ہے وہ سیور فوڈ, حاجی نعیم صاحب ہر روز تقریباً مہینے کی 14 ڈشز ہیں, جن میں چکن, مٹن, دالیں, سبزیاں, سب کچھ وہاں پہ موجود ہوتا ہے. کیا پڑھ رہے ہو؟ اردو کا سبق. اچھا, ویری گڈ. السلام علیکم بیٹے, کیا نام ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام, میرا نام فیض اللہ ہے. فیض اللہ, کہاں سے آئے ہو؟ بلوچستان سے. بلوچستان سے. اچھا, کتنے بہن بھائی ہیں؟ میرے 4 ہیں ہم. اچھا, تو آپ اکیلے ہو یہاں پہ کہ اور بھائی بھی ہیں؟ میں یہاں اکیلا ہوں. تو یہاں کا پتہ کیسے چلا تھا؟ یہاں پہ پہلے میں ڈیرہ بگٹی میں اسکول میں تھا گاؤں کے, ادھر سے ہمارے ہیڈ ماسٹر کو پتہ چلا, انہوں نے کہا جنہوں نے اسلام آباد جانا ہے وہ نام لکھوا دیں. ہم نے پھر ان کو نام لکھوا دیا. اچھا, تو یہاں پہ کیوں آئے ہو؟ یہاں پہ تعلیم صحیح ہے اور پڑھتے ہیں, صحیح ماحول ہے. پڑھتے ہیں, صحیح ماحول. کیا بنو گے بڑے ہو کے؟ انجینئر بننا ہے. ویری گڈ. دیکھیں بلوچستان سے, ڈیرہ بگٹی کے بہت سارے میرے بیٹے وہاں سے آئے ہیں. اچھا, ماشاءاللہ آج سے 10-11 سال پہلے آئے ہیں. کچھ تو FSC کر کے کالج یونیورسٹی میں بھی چلے گئے ہیں. ویری گڈ. اور بہت سارے کیڈٹ کالج میں بھی سلیکٹ ہو کے گئے ہیں, جہاں اس کے بعد ہم نے جانا ان بچوں سے ملنے کے لیے. ویری گڈ, ویری گڈ بھائی, بہت اچھی بات ہے. جی, کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام عادل احمد ہے. عادل احمد, کہاں سے آئے ہو عادل؟ میں وزیرستان سے, شمالی وزیرستان. شمالی وزیرستان سے. او ہو, تو کتنے بہن بھائی ہیں؟ 3 بھائی اور 3 بہن. آپ اکیلے ہو یہاں پہ؟ جی. تو یہاں کا کیسے پتہ چلا آپ کو؟ جی, جب پاپا جان ہم شمالی وزیرستان میں آئے تو مجھے وہاں پاکستان سویٹ ہوم ایک یہاں کا برانچ ہے, وہاں پہ لے کر گیا تھا. میں نے وہاں پہ 3 سال تعلیم حاصل کی, اور پھر میں یہاں پہ 6ٹھی کلاس میں آ گیا تھا. پاپا جان کا مطلب آپ ہیں؟ یس. عادل بڑا اچھا گاتا بھی ہے. نغمہ سنائیں. میرے پیارے وطن تو سلامت رہے, باغبان چمن تو سلامت رہے, تو سلامت رہے, تو سلامت رہے, تو سلامت رہے, تو سلامت رہے. میرے اجداد کی محنتوں کا نشاں, میرے اسلاف کی عظمتوں کا بیاں, میرے اجداد کی محنتوں کا نشاں, میرے اسلاف کی عظمتوں کا بیاں.
यादगार ज़मान तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत भाई। बाकी बहन भाई कहाँ हैं आदिल? मेरे दो भाई जो है वो इधर ही स्वीट होम में, शुमाली वज़ीरिस्तान स्वीट होम में, ठीक है। और बहन घर पे ही होती है। मैंने घर पे अम्मी के पास हूँ। ये जी बड़े स्मार्ट मेरे बेटे हैं माशाल्लाह, ये जो वज़ीरिस्तान से आए हुए हैं ना, बड़े लायक और हाँ, बड़े ज़ाहिर। ताइक्वांडो और जूडो कराटे के भी बहुत अच्छे खिलाड़ी जाहिर हैं है, माशाल्लाह। अगर इन्होंने नहीं करना तो हाँ किसने जी। करना है? वो जैसे कहते हैं ना, फितरत के अगराज व मकासिद की करता है निगहबानी, या बंदाए सहराई या बंदाए मर्द को हुस्तानी। सो इन्होंने नहीं करना है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच बच्चों। ये जी हमारा हेड ऑफिस है, यहाँ पे हमारे सारे एडमिनिस्ट्रेशन के लोग भी बैठते हैं, हमारे वॉलंटियर भी बैठते हैं जो पूरे पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान सभी चौक को देख रहे होते हैं। मैं आपको यहाँ की कुछ यादगार पिक्स दिखाना जी, चाहूँगा। जी। एक तो मेरे उस्ताद मोहतरम है अब्दुल सत्तार साहब। मज़े की बात है, जब मैंने 2010 में इसको शुरू किया था तो इनके पास गया तो उन्होंने मुझे 1000 रुपये का नोट दिया था निकाल के। वो डॉक्यूमेंट्री मेरे पास है और मुझे कहने लगे कि ज़ुमरत खान, मैंने ज़िंदगी में सारी ज़िंदगी मांगा है, लेकिन मैं पहली दफ़ा आपको ये 1000 रुपया दे रहा हूँ, लेकिन आपने इसको 1 अरब रुपया समझ के रखना है। ठीक है। और फिर वो उनका 1000 का जो चेक है और कैश हुआ है वो तकरीबन 2 अरब में। वो अभी मैं आपको थोड़ी देर के बाद लेके जाऊंगा कि 2 अरब कहाँ से मिला है। ओके, ठीक तो है। इसके अंदर तकरीबन हमारे पास, आपने देखा होगा, ये इनको भी आप जानते होंगे माशाल्लाह, ये प्रेसिडेंट साहब, जी हाँ, सदर प्रेसिडेंट आरिफ साहब, अलवी, इमरान खान साहब भी यहाँ पे तशरीफ लाते रहते हैं, हमारे चीफ जस्टिस साहब, और तकरीबन मेरा ख्याल में जितने भी हमारे जरदारी साहब, बिलावल साहब, राजा पुरशफ साहब, जितने भी लोग हैं, साबिक सदूर वज़ीर आज़म, आप इसके अंदर नज़र आएंगे। ये हमारे चीफ जस्टिस हैं फेडरल शरीयत कोर्ट के, ये भी हमारे नूर मोहम्मद मिस्कीन ज़ई साहब ठीक। हमारे वॉलंटियर हैं। जी। तो मोस्टली यहाँ पे आपने जितने भी आपको स्पीकर साहब आपको नज़र आ रहे हैं, बिलावल साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे जब मैंने इसका आगाज़ किया। जी। ये जो आप छोटा सा बच्चा इनके पास देख रहे हैं, और फिर ये माशाल्लाह माशाल्लाह लम्हे बदलते गए, बच्चे आते गए और ये परवान चढ़ते गए। बिल्कुल। और अब तो अल्लाह का बड़ा वसी करम है। आप आएँ मेरे दफ्तर में तशरीफ लाएँ, बाकी मैं शुक्रिया। तफसीलात आपको बताता हूँ पाकिस्तान स्वीट होम की। अच्छा ज़ुमरत खान साहब, बड़ा खूबसूरत सफ़र है आपका, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ वाबस्तगी, फिर आप एमडी बैतुल माल, वहाँ से जैसे आपने कहा वज़ीरिस्तान का जब ऑपरेशन हुआ, शहदा की फैमिलीज़, आईडीपीज़ बड़ी तादाद में, स्वीट होम का आइडिया आया, आपने इस नन्हे से पौधे की बुनियाद रखी और फिर आपने सियासत ही छोड़ दी। देखिए फ़रा, मैं समझता हूँ ये बड़ा अल्लाह का करम है मेरे लिए, और मैंने बड़े अच्छे अच्छे ओहदे इंजॉय किए। आप तो बेसिकली मुझे जानते हैं कि मैंने अपनी जो कैरियर का आगाज़ है वो वकालत से किया, और 2000 में मैं जनरल सेक्रेटरी रावलपिंडी बार बना, और फिर 2002 में अल्लाह ताला ने मुझे बड़ी ही इज़्ज़त दी। मैं बड़ी बड़ी शख्सियात को हराने के बाद मेंबर कौमी असम्बली ऑफ पाकिस्तान बन गया। फिर पॉलिटिक्स को बड़े करीब से देखा। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद बड़ा मुझसे प्यार करती थी। उनका जो लास्ट जो मेरा जलसा था लियाकत बाग में, उनकी शहादत भी उसी में हुई। मेरे घर भी आई, वहाँ पे रहीं भी, और फिर अल्लाह ताला ने मुझे, मैं समझता हूँ मौज़ाती तौर पे मेरी सिलेक्शन कर दी पाकिस्तान बैतुल माल में। वहाँ पे फिर एक ऐसी दुनिया की दरियाफ्त हुई जहाँ पे मैं समझता हूँ कि मेरी को 1000 साल की ज़िंदगी हो तो मैं उनके लिए काम करूँ। तो सियासत छोड़, लोग कहते हैं सियासत खिदमत खल्क का बेहतरीन ज़रिया है। देखिए फ़रा, मैं समझता हूँ कि सियासत भी बहुत अच्छा काम है। बड़े अच्छे अच्छे लोग सियासत में मौजूद हैं, बड़े अच्छे लोग सियासत में रहे भी हैं, और मैं समझता हूँ एक पॉलिटिकल वर्कर के लिए दोनों काम करना बड़ा आसान होता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि मुझे अल्लाह ताला ने कोई 3-4 दफ़ा नई ज़िंदगी दी। अच्छा। एक दफ़ा जब मैं सेक्रेटरी था तो पिंडी बार में एक कातिल को मैंने पकड़ा जिसने 3 मर्डर कर दिए मेरे चैम्बर में। बिल्कुल अल्लाह ने उसमें भी मुझे एक नई ज़िंदगी दी। फिर आपको मालूम है कि जो वकला तहरीक थी उसके अंदर मैं बड़ा एक्टिव था। अच्छा। चौधरी इफ्तिखार साहब को हम ले के डिस्ट्रिक्ट बार जो हमारी H8 में है, उसके अंदर बम ब्लास्ट हुआ जिसके अंदर डॉक्टर इसरार शाह और उन लोगों की टांगें कट गई और
7-8 لوگ شہید ہوئے, اللہ نے اس کے اندر بھی مجھے سیف کر دیا. اور پھر محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت, جہاں پہ تقریباً 26 کے قریب میرے ساتھی تھے, بڑے قریبی میرے دوست, جن کی شہادت وہاں پہ ہوئی, اور اللہ نے مجھے چند سیکنڈ پہ موت سے بچا لیا. اور پھر آخری سین جو میری بالکل موت اور میرے درمیان میں آنکھوں میں آنکھیں تھیں, بلو ایریا میں آپ نے دیکھا سکندر والے واقعہ میں, اتنی دفعہ جب اللہ تعالیٰ نے مجھے نئی زندگی دی, تو پھر 2013 میں نے سوچا کہ شاید اللہ نے مجھے جو نئی زندگی دی ہے صرف اور صرف ان بچوں کے لیے دی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ سکندر والے واقعہ میں گھر سے نکلا اور سیدھا سویٹ ہوم آیا, جب چھوٹا سا سویٹ ہوم تھا آج سے 7 سال پہلے. یہاں بچوں سے دعا کرائی اور 3 بچے میرے ساتھ گاڑی میں بھی گئے وہاں پہ. اچھا, اللہ نے وہ معجزہ تھا, عزت بھی دینی تھی. نہیں لیکن یہ بتائیے گا تو صحیح کہ یہ لوگ دور دور سے دیکھ رہے ہیں, وہ کلاشنکوف لہراتا پھر رہا, آپ جا کے سیدھا اسے جپھی ڈال لیتے ہیں. دیکھیے فرا, وہ بھی ایک معجزہ تھا, وہ میرا ایک ٹیسٹ تھا. میں کہتا ہوں کہ ایک یتیم بچہ بھی اگر دعا کرے صدقے دل سے, تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا ریجیکٹ نہیں کر سکتا. اللہ کو یتیموں کے ساتھ پیار نہیں بلکہ عشق ہے. اس عشق کی انتہا دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو یتیم کی شکل میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر یتیم کی شکل میں تشریف لاتے ہیں, اور پھر 8 سال میں والدہ ماجدہ بھی دنیا سے چلی جاتی ہیں. اس سفر کو سمجھنے کے لیے بہت لمبا ٹائم چاہیے, لیکن وہ میرے عشق کا امتحان تھا. اچھا, لیکن آپ نے جیسے اپنے واقعات بتائے ہیں, تو میرا خیال ہے آپ جا کے ہر جگہ مسئلے کو جپھی ڈالنے کے عادی ہیں. بس دیکھیں, اب تو بہت ساری جپھیاں ڈالی ہیں, بہت سارے میں سمجھتا ہوں کام کیے, لیکن اب میری جو زندگی ہے وہ صرف اور صرف ان فرشتوں کے لیے. یہ جگہ اٹس اے ہیوج پلیس, یہ جگہ کیسے آپ نے حاصل کی, کیونکہ یہاں پہ تو بڑا مسئلہ بن جاتا ہے, اور پھر یہ ساری بلڈنگز بننا یہاں پہ, یہ جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہ بھی, اس کی ایک سائڈ پہ مسجد ہے, پھر یہ کمپلیکس ہے, پھر اس کے اوپر لائبریری ہے, فٹ بال گراؤنڈز بھی ہم دیکھ چکے ہیں, تو یہ سب ممکن. دیکھیں, میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں یہ معجزات کی دنیا ہے. جب آپ کوئی بڑا معجزہ دیکھنا چاہیں تو سویٹ ہوم میں آ جائیں. دیکھیں, سب سے بڑا معجزہ ہے میرا اس طرف آنا. اس کے بعد آپ نے ذکر کیا اس جگہ کا, تو اس وقت پرائم منسٹر تھے راجہ پرور شف, اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے. آپ کی اپنی گورنمنٹ تھی, اور میں نے ان کو کہا جی مجھے کوئی اور چیز نہیں چاہیے, صرف اور صرف ان فرشتوں اور پریوں کے لیے کوئی بڑی جگہ دیں تاکہ میں سارے پاکستان کے بیٹے اور بیٹیوں کو محفوظ کر سکوں. اور لکیلی یہاں پہ 6 زبانیں بولنے والے میرے بیٹے ہیں, 4 صوبے, گلگت اور کشمیر. بالکل, ایک سیاسی سا سوال بھی آپ سے کروں گی, میں اس کو کمپلیٹ کر لوں. پھر سی ڈی اے کا ہر ملازم اس کے ساتھ شامل ہوا, اور اب سی ڈی اے سے تقریباً 7 لاکھ روپے پر منتھ ہمیں آتا ہے. سی ڈی اے کا ہر ملازم 50 روپے پر منتھ. اللہ تعالیٰ چودھری یاسین جو جنرل سیکرٹری, ان کو لمبی زندگی دے, معروف افضل صاحب اس دنیا میں نہیں ہیں, اس وقت چیئرمین تھے, انہوں نے اپروو کیا کہ سی ڈی اے کا ہر ملازم 50 روپے پر منتھ پاکستان سویٹ ہوم کو پے کرے گا. اور پھر جو آپ ساری بہار دیکھ رہے ہیں یہاں پہ, لائٹنگ اور ساری چیزیں, سی ڈی اے ماشاءاللہ اس کے اندر مین پارٹنر ہے. اللہ تعالیٰ ان سب لوگوں کو زندگی دیں, اور یہ ایک معجزہ ہے. یہ اس کی جو مینٹیننس ہے یہ سی ڈی اے کرتا ہے. دیکھیں, اس کے اندر لائٹنگ ہوئی ہے سی ڈی اے کی طرف سے, 7.5 لاکھ روپے ایجوکیشن کی طرف ماشاءاللہ سی ڈی اے کا ہر ملازم 50 روپے پے کرتا ہے. اور اس کے اندر پھر ڈونرز ہیں سارا کچھ, جو آپ دیکھ رہے ہیں. میں پہلے گزارش کر چکا ہوں کہ یہ میرا کام نہیں ہے, یہ معجزات کی دنیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا زمر خان صاحب, اسٹیٹس کرتی ہیں یہ کام, باقی دنیا میں ہم چلے جائیں لوگ بھی کرتے ہیں, فلاحی بہت سارے کام لوگ بھی کرتے ہیں, مگر بیسکلی ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ان بچوں کی یا ایسے لوگوں کی کفالت کرے. بیت المال, آپ تو خود ایم ڈی رہے, کیوں ہمارے ادارے جو ہیں وہ کوشش ضرور کرتے ہوں گے, مگر اس درجے آؤٹ ریچ, اب یہ پاکستان سویٹ ہوم دیکھیں آپ نے کتنا اس کو آرگنائز کر لیا, گورنمنٹ کا ایک ایسا ادارہ ہمیں نظر نہیں آتا جہاں پر کہ اس طرح سے. دیکھیں فرا, جو میرا اپنا ایکسپیرینس رہا ہے ایز اے ایم این اے بھی اور ایز ایم ڈی پاکستان بیت المال بھی, کہ جو چیریٹی کا کام ہوتا ہے نا, یہ اللہ تعالیٰ چند بندوں سے ہی لے سکتا ہے. ٹھیک, اور یہ بالکل جو وہ لوگ کر سکتے ہیں جو صدقے دل سے خدمت کرنا چاہیں. ٹھیک, سرکاری ملازمین میں سمجھتا ہوں میرے بھائی ہیں, بیٹے ہیں, دوست ہیں, بہت اچھا کام کریں, لیکن یہ سمجھ لیں کہ یہ 24 گھنٹے کا کام ہے. اس میں کوئی سنڈے نہیں, کوئی منڈے نہیں, کوئی فرائیڈے نہیں ہے. یہ مسلسل ایک, میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے اس کی نگرانی. اب دیکھیں نا, جہاں پہ 400 بیٹے بیٹیاں رہ رہے ہوں, آپ اندازہ کریں کہ اس کو کتنی کیئر اور کتنی نگرانی چاہیے. اس کے اندر اگر آپ پوری دنیا کے بھی وزٹ کریں گے تو آپ کو موسٹلی وہی لوگ ملیں گے جو چیریٹی کا کام. آپ دیکھیں کتنی بڑی مثال عبدالستار عیدی صاحب نے قائم کی پاکستان کے اندر. تو چیریٹی ایک, وہ کہتے ہیں کہ تسکین روح کا کام ہے. ٹھیک ہے, اور یہ چند لوگوں کو اللہ تعالیٰ نصیب کرتا ہے. وہ 1 ارب روپے والا قصہ تو سنائے. دیکھیں, وہ 1 ارب والا قصہ یہ ہے کہ میں جب 2009 اور 10 کے مڈ میں گیا عبدالستار عیدی صاحب کو ملنے کے لیے, جو میرا آئیڈیل ہیں,
جو میرے محسن ہیں، تو ان کو میں نے بتایا جی میں زمرد خان ہوں. کہتے ہیں میں آپ کو جانتا ہوں، آپ کام کر رہے ہو بیت المال میں. تو میں نے کہا جی مجھے کوئی کام یہ کرنا ہے، بچوں کا اس طرح کرنا ہے. ایک تو مجھے انہوں نے بڑی اچھی وصیت کی، تھوڑا سا لفظ میں اس کو لائٹ سے یوز کروں. انہوں نے کہا کہ کتوں کو پتھر نہیں مارنے. ٹھیک. مجھے سمجھ نہیں آئی بات، میں دیکھتا رہا سارا چیزیں. اور پھر انہوں نے کہا کہ آپ نے اپنا ٹارگٹ رکھنا ہے زندگی کے اندر، اور مشن رکھنا ہے، اور تنقید سننی ہے اس کام کے اندر، اور اس کو برداشت کرنا ہے. تب آپ جا کے یہ کمپلیٹ کر سکو گے. لیکن جو سب سے بڑے مزے کی بات ہے کہ انہوں نے ایک 1000 روپے کا نوٹ نکالا، بالکل اپنے اس کے بالکل اینڈ سے، جو سمجھیں کہ اس میں بالکل لپٹا ہوا سارا، اس کو کھولا اور مجھے کہنے لگے، اس ڈاکٹر عدنان تھے ہمارے ڈائریکٹر، وہ بھی میرے ساتھ تھے. مجھے کہنے لگے زمرد خان آپ مجھے بڑے اچھے لگے، اور یقیناً اللہ کی مدد آپ کے ساتھ، اور آپ کر جاؤ گے. یہ 1000 روپے میں آپ کو دے رہا ہوں، اور اس کو 1 ارب روپیہ سمجھ کے رکھنا ہے آپ نے پاس اپنے. وہ میں نے رکھ لیا، اس کو سائن کرایا، اس کو پراپرلی اپنے پاس. اور پھر آپ دیکھیں کہ ایسا معجزہ ہوا، جہاں بھی تھوڑی دیر بعد ہم نے چلنا ہے، کہ 2 سال پہلے میں جیلم میں ٹیولپ ہوٹل والے میرے دوست ہیں چوہدری شریف صاحب، ان کے بیٹے عمر کی شادی تھی. واپس آ رہا تو میں نے جو سواوا اور بالکل گجر خان کے درمیان ایک بہت بڑا کمپلیکس بنا ہوا ہے، پاکستان سویٹ ہوم کیڈٹ کالج، وہاں رکا نماز پڑھنے کے لیے. تو وہاں ہی ایک میں سمجھتا ہوں فرشتہ سیرت انسان راجہ علی اکبر صاحب، وہ دنیا میں نہیں ہے، ان کی قبر بھی وہاں پہ بنی ہوئی ہے. ان سے ملاقات ہوئی. جب میں نے ان کو بتایا کہ میں زمرد خان ہوں، تو مجھے کہنے لگے پٹواری میں کہ میں تھوڑے کی 1 سال تو ٹونڈنا پھرنا ہوں، اور میں خوابہ ہی تکنا پھرنا ہوا. یا اللہ یہ بندہ ماڑے کی ملی گچھ ہے تو میں ساری جگہ اس کی گفٹ کر چھوڑوں. اور وہ 80 کنال جگہ انہوں نے چند لمحوں میں پاکستان سویٹ ہوم کو 2 سال پہلے گفٹ کی. اور آج دنیا کی تاریخ کا جو پہلا کیڈٹ کالج ٹوٹل فری ہے، تعلیم اور تربیت، اس میں بھی ایجوکیشن صدیق پبلک سکول میں کی ہے. ماشاءاللہ میرے 150 بیٹے. تو وہ ارب روپیہ کہاں سے آیا؟ وہاں پہ اس کی مالیت میں بتا رہا ہوں کہ اربوں سے بھی زیادہ ہے. آپ دیکھیں نا کیش ہونا، وہ جگہ پاکستان سویٹ ہوم کو ٹرانسفر ہو گئی، انتقال ہوگی، نام ہوگی پاکستان سویٹ ہوم میرے بیٹوں کے. اور میں سمجھتا ہوں وہ کیش ہوا 10 سالوں کے بعد. وہ جو عیدی صاحب والا 1000 روپیہ تھا، اس کو کیش کیا راجہ علی اکبر صاحب نے آ کے. تو یہ اس میں تو بہت سارے معجزات ہیں. کبھی میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ کبھی شمالی وزیرستان آپ چلیں گے، جو پاکستان آرمی کے ساتھ ہم نے مل کے کمپلیکس بنایا ہے میر علی کے اندر، جہاں جانا بھی ناممکن تھا، لیکن وہاں پہ میں نے گیا. افغانستان کے بارڈرز بھی میں نے پاکستان آرمی کے نوجوانوں کے ساتھ، افسران کے ساتھ مل کے دیکھا، گاؤں گاؤں گئے. اور یہ بچہ جو بھی عادل آپ کو ملا ہے، اس کو بھی ہم ایک گاؤں سے لے کے آئے ہوئے تھے. آپ کے اندر کیا تبدیلی آئی ہے اس سارے دیکھیں اندر یہ تبدیلی آئی ہے کہ جینوں کو دل کرتا ہے. میں کہتا ہوں رات ہی نہ ان بچوں کے لیے کام کریں، کوئی 100 سال کی زندگی تو ان کے لیے کام کریں. اور اس کے اندر نا ایک روحانی خوشی ہے جو آپ کو کبھی نہیں مل سکتی، نہ دولت والوں کو، تو زبرد خان صاحب عہدے والوں کو. اس کے اندر نا ایک روحانی کمپلیکس ہے. یہ میں سمجھے کہ ایک روحانیت کی دنیا ہے. ختم ہی کر دیا جائے فلاحی کاموں میں. دیکھیں جی یہ تو بڑے نصیب کی بات ہے، بڑے کرم کے معجزے ہیں. یہ تو نصیب والے لوگ ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں کس کے صدقے. دیکھیں سیاست تو میں نے کر لی نا، میں نے دیکھ لیا، میں نے ٹاپ کا جو سارا سسٹم ہے وہ دیکھا، بہت اچھے لیول پہ کی سیاست. اور ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہے کہ میں کتنا ایکٹیو پولیٹیکل ورکر تھا، کوئی ماٹھا قسم کا ورکر نہیں تھا. آپ کو ساری یاد ہے، ہر چیز جو میں نے کام کیا بڑے مشن کے ساتھ کیا. ڈونیشنز کیسے اکٹھی ہوتی ہیں؟ دیکھیں ڈونیشن بڑا اللہ کا کرم ہے. میں یہاں سے اگر مری روڈ پہ چلوں نا صدر تک، تو یقیناً میں کو 50 لاکھ روپے اکٹھا کر سکتا ہوں. میں جہاں کہیں بھی جاتا ہوں، اللہ تعالیٰ کا میں سمجھتا ہوں اتنا بڑا کرم ہے. میں اپنے سارے ڈونرز کا، والنٹیئرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ بات ہے اعتماد کی. اللہ تعالیٰ اس بھرم کو، شرم کو، اس اعتماد کو قائم رکھے. لیکن میں نے بیت المال کے اندر بھی ایک ریکارڈ قائم کیا ہے. آپ کو پتہ ہے میری سروسز بیت المال کے اندر جو 5 سال میں نے لگائے، میں نے اربوں روپے تقسیم کیے ہیں. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ میں واحد بندہ ہوں جس نے سب سے زیادہ پیسے بانٹے بھی ہیں اور مانگے بھی ہیں. حلال امتیاز بھی ملا، اسی کام پہ ملا، پاکستان سویٹ ہوم پہ، پاکستان سویٹ ہوم پہ ملا. اللہ تعالیٰ نے وہ جو میں نے کام کیا شمالی وزیرستان میں، سوات میں، ان بچوں کے ساتھ جو کام کیا، حلال امتیاز. یہ دنیا کے آغاز تو ویسے بڑے چھوٹے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کے کوئی شرم بھرم رکھے. لیکن ایک بات میں ضرور کرنا چاہوں گا کہ جتنے اچھے لوگ پاکستان کے اندر موجود ہیں، پوری دنیا کے اندر موجود نہیں. صرف بات ہے اعتماد کی. اور اگر اعتماد قائم رہے، اور یہ بھی میں بتاتا چلوں جو سب سے سیانہ بندہ ہے پاکستان میں، وہ ہے جس کے پاس سب سے زیادہ پیسے ہیں.
وہ اپنا ایک سیاح بندہ, جو پٹواری میں سیاح بندہ کہتے ہیں, ایک دفعہ تو پیسے اپنے ضائع کر دے گا لیکن دوسری دفعہ کبھی چیریٹی نہیں کرے گا. لیکن اللہ کا کرم ہے ہمارے ساتھ تو ڈونر پچھلے 11 سالوں سے ساتھ شامل ہے. دوسرا میں نے ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے کہ یہ جو پاکستان سویٹ ہوم AFP ٹرسٹ ہے, ماشاءاللہ اس کی بڑے اچھے لیول پہ سکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان سے اس کی رجسٹریشن ہے, ٹیکس ایگزمپشن اس کی نیشنل اسمبلی آف پاکستان سے. اور میں سمجھتا ہوں اس گورنمنٹ جو سب سے اچھا کام کیا ہے کہ اب آپ باہر سے کوئی پیسہ نہیں لا سکتے. یہ جو پہلے آپ دیکھ رہے ہوتے بڑے بڑے الزامات لگے اداروں پہ, اب انہوں نے بڑا آسان سے ایک فارمولہ رکھا ہے کہ جن کے پاس اپنے لیگل ڈاکومنٹس ہیں کہ آپ اپلائی کریں گورنمنٹ کے پاس, وہ آپ کے سارے ڈاکومنٹس دیکھیں گے اور اگر آپ کا ادارہ ٹھیک ہے تو آپ کو NOC مل جائے گا. اور ماشاءاللہ پاکستان سویٹ ہوم کو سب سے پہلے NOC ملا فارن, جو باہر سے لوگ جو بھجوانا چاہ رہے ہیں پیسے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ادارے ٹھیک ہوں, لوگ ٹھیک ہوں, تو اعتماد لوگوں کا باہر رہتا ہے. دوسرا میں جو گزارش کر رہا تھا کہ آنے والے 3-4 سالوں میں میرے بیٹے آپ کو بہت سارے ملے جو ایڈمن میں شامل ہیں یہاں پہ. تو انشاءاللہ یہ بورڈ آف ٹرسٹیز میرے بیٹے اور بیٹیوں کے صدر کی, جب میں دنیا سے جاؤں گا تو آپ کو بہت سارے چھوٹے چھوٹے زمرد خان آپ کو پورے پاکستان میں ملیں گے جس کو چلائیں گے. اچھا خان صاحب, یہ بھی بتائیے گا کہ پارٹی نے کبھی واپس نہیں بلایا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کیسے جانے دیا اپنا؟ دیکھیں جی, پارٹی کے ساتھ میرا رابطہ ہے ماشاءاللہ, سارے کے سارے اس میں شامل ہیں. میں نے پارٹی چھوڑی نہیں, میں نے سیاست چھوڑی. دیکھیں میری ایک ہسٹری ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ. محترمہ بے نظیر بھٹو کا میرے گھر آنا, ان کی شہادت میرے جلسے میں ہونا, اور آپ جو آخری سین دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ساری کی ساری سپیچ میں محترمہ کے ساتھ وہاں پہ کھڑا ہوا تھا. میں نے سیاست چھوڑ دی, نو مور پالیٹکس, لیکن پارٹی تو ظاہر ہے اس نے میری تربیت کی, عزت دی, وقار دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ پارٹیاں انسان کے ساتھ ہی رہتی ہیں, لیکن اللہ کا یہ کرم ہے کہ پارٹی کے سارے لوگ, بلکہ سارا پاکستان اس میں شامل ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پہ جتنے بھی ہیں یہاں پہ, نہیں میں اس پروجیکٹ کی بات نہیں کر رہی, تو اپنی ذات کی بات کر رہی ہوں. میں اپنی ذات کی بات کر رہا ہوں کہ یہاں تو اب سارے کے سارا, کیونکہ یہ پاکستان سویٹ ہوم کسی پارٹی کا, کسی نسل کا, کسی خاندان کا, کسی کے والد کا پروجیکٹ نہیں ہے. اس کا نام ہے پاکستان سویٹ ہوم. یہ پاکستان کا پروجیکٹ ہے, اور آپ دیکھیں گے آنے والے ٹائم کے اندر کہ یہ میرے بیٹے آپ کو بڑے اچھے لیول پہ ملیں گے. بالکل صحیح. چلیں ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں, اب مزید کچھ ایریاز دکھاتے ہیں پاکستان سویٹ ہوم کے اور بچوں کی ایکٹیویٹیز کی. یہ کیڈٹ کالج دنیا کی تاریخ کا پہلا کیڈٹ کالج ماشاءاللہ, جس میں آپ تشریف لائی ہیں. اس کے اندر ماشاءاللہ میرے 150 بیٹے اس وقت یہاں پہ موجود ہیں جو پورے پاکستان سے ہیں, چاروں صوبے, کشمیر اور گلگت. ایج کیا ہے بچوں کی؟ ایج یہ سارے کے سارے بچے ماشاءاللہ میٹرک پاس ہیں. میٹرک کے اندر جنہوں نے اچھے نمبرز دیے ہیں ماشاءاللہ, کوئی راؤنڈ اباؤٹ 1250 بیٹے پورے پاکستان سے اپیئر ہوئے صدیق پبلک اسکول کے ٹیسٹ میں, اور ان کی پڑھائی بھی صدیق پبلک اسکول کے ہی ذمہ ہے. تقریباً 70 وہ بیٹے ہیں جو بالکل چھوٹے 4 اور 6 سال کے آئے تھے پاکستان سویٹ ہوم سے, جہاں سے ان کا آغاز ہوا تھا. اور ان میں سے بہت سارے ایسے ہیں جن سے میری بچپن سے ملاقات جی ہاں, ان کو بالکل آپ کے جو پہلے پروگرام ہے ماشاءاللہ جو آپ نے 2010-11 میں کیے تھے, اس وقت یہ بچے بالکل چھوٹے چھوٹے تھے پریپ کلاس میں. اب تو ماشاءاللہ سارے یہ FSC پارٹ 2 اور پارٹ 1 کے اندر ہیں, اور ماشاءاللہ انہوں نے ایک ریکارڈ کیمپ کیا ہے پاکستان سویٹ ہوم کیڈٹ کالج کے بچوں نے. FSC میں بھی ان کی سب کے 90+ نمبر, اور میٹرک کے اندر بھی ماشاءاللہ انہوں نے بہت اچھے نمبروں سے پاس کیا. روٹین ابھی تھوڑا سا آپ کو دکھاتے ہیں. ان کی PT ہے, پریٹ ہے, باقی کچھ بچوں کے ساتھ آپ کی گپ شپ بھی کرائیں گے. ہم اس طرف کھڑے ہوتے ہیں تاکہ یہ بچے پراپرلی پریٹ کر سکیں, اور آپ دیکھ سکیں کہ یہ خوبصورت ترین بچے جو پورے پاکستان سے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان جیسا کوئی نہیں ہے. اور بہت جلد تھوڑا سا ہم پیچھے ہو جاتے ہیں تاکہ یہ پراپرلی پریٹ اور PT کر سکیں.
माशाल्लाह मुझे ऐसे लग रहा था मैं किसी मिलिट्री कॉलेज में आ गई हूँ। ये कैडेट कॉलेज बड़ा वाकमाल है आपका? देखें जी, मेरे सारे बेटों को यूनिफॉर्म पहनने का बड़ा शौक है। अच्छा, ये सब आर्मी में जाना चाहते हैं? इंशाल्लाह डिफरेंट फोर्सेस में जाएंगे और बाकी भी इदारों में सारे जाएंगे, लेकिन बेसिक कैडेट कॉलेज का मतलब है डिसिप्लिन, इनका लाइफ डिसिप्लिन, जिनमें सोना कब है, जागना कब है, खाना कब कैसे खाना है, कैसे खाना है, नमाज पे कैसे पढ़नी, पूरा इनका एक लाइफ का पूरा एक डिसिप्लिन है सुबह से लेके शाम तक। वो बहरहाल आप इनसे बातचीत करेंगे तो अंदाज़ा होगा कि आप क्या है। ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इनको एक अनमोल तरीके से पाला जाए। अच्छा। ये एक नया कंसेप्ट है, मैं समझता हूँ पूरी दुनिया के अंदर। अच्छा, मुझे बताइएगा टोटल नंबर ऑफ बच्चे जो कि पाकिस्तान स्वीट होम्स में इस वक्त हैं, पूरे मुल्क में जितने भी स्वीट होम्स हैं आपके? देखिए, इसमें माशाल्लाह इस वक्त तो तादाद तो हज़ारों के अंदर है। इसमें कराची है, इसमें एबटाबाद है, सरगोदा है, सखर है, शुमाली वज़ीरिस्तान है, और माशाल्लाह Thousands जो में। स्वीट होम विलेज आप देख के आई हैं H9 में, वहाँ पे भी सैकड़ों मेरे बेटे और बेटियाँ। लेकिन आज जिस प्रोजेक्ट के अंदर अभी आप यहाँ पे आई हैं, ये दुनिया की तारीख का पहला कैडेट कॉलेज है, ठीक। टोटल फ्री है। और बाकी आप इन बच्चों से मिल के अंदाज़ा करेंगे कि ये किस मैं लेवल पे इनकी बातचीत पढ़ाई हो करती रही हूँ। है। अस्सलाम वालेकुम परेड कमांडर साहब, बड़ी करारी आवाज़ है आपकी। थैंक यू जी। अच्छा, कब से यहाँ पर हैं स्वीट होम्स में? मैं पिछले 10 सालों से पाकिस्तान स्वीट होम का हिस्सा हूँ 10 सालों से? जी। अच्छा, तो कैसा लगा है आपको यहाँ पे कैडेट कॉलेज में आना? कैडेट कॉलेज इंतहाई ज़बरदस्त है और बहुत ज़्यादा हम खुश हैं। क्या और बनोगे? इंशाल्लाह आर्मी में जाऊँगा। आर्मी में जाओगे? जी। वेरी गुड। अच्छा, और आपका नाम क्या है? मेरा नाम आमिर खान। आमिर खान, कितने बजे सुबह होती है? सुबह तो हम उठते 4:45 पे उठते हैं तकरीबन। 4:45 पढ़ते, फिर क्या करते हैं? उसके बाद फिर नमाज़ पढ़ते हैं। फिर नमाज के बाद फिर पीटी या ड्रिल होती है। एक दिन पीटी होती है और दूसरे दिन ड्रिल। फिर उसके बाद नाश्ता होता है। नाश्ते के बाद फिर हमारा तकरीबन 8:15 पे असम्बली होती है। असम्बली के बाद फिर हमारा स्कूल टाइम के बाद हमें 1 बजे छुट्टी होती है। फिर हम फ़ौरन खाना खाते हैं, फिर चेंज करके फिर हम ज़ोहर की नमाज़ पढ़ते हैं। ज़ोहर की नमाज़ के बाद सेल्फ स्टडी का टाइम है, कुछ रेस्ट करते हैं, कुछ सेल्फ स्टडी करते हैं। उसके बाद फिर हम असर की नमाज़ के लिए जाते हैं। ठीक है, असर की नमाज़ के बाद फिर हमारा प्ले टाइम होता है। ठीक है। अच्छा, जहाँ इतने लड़के रहते हो वहाँ लड़ाइयाँ तो ज़रूर होती होंगी, कोई ना कोई बुली तो होता होगा जो तंग करता होगा सबको। गुंडा कौन है यहाँ पे? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कोई माहौल नहीं है यहाँ पे। सब एक भाई की तरह रहते हैं, एक दूसरा ख्याल रखते हैं, हर मुश्किल में एक दूसरा साथ देते हैं। मुझे ज़्यादा तगड़ा होता है वो छोटे को कहता है ना, कमज़ोर को कहता है चलो उठो मेरा बिस्तर भी तुम बनाओगे आज। नहीं अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह सब भाई की तरह यहाँ पे, ऐसी कोई बात यहाँ पे कोई नहीं किसी का जोर नहीं चलता? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, कोई मसला हो जाए कभी तो क्या करते हैं फिर? ये कोई शिकायत करनी हो तो किससे करते हैं? नहीं, हमसे बड़े यहाँ पर सीसी मौजूद हैं, आरसीसी मौजूद हैं, वही मसला हल कर लेते हैं। ज़्यादा आगे तक बात इंशाल्लाह नहीं जाती। बात जारी नहीं देती ज़्यादा आगे तक। अच्छा, माशाल्लाह। अच्छा, कोई सज़ा मिलती है? सज़ा जो गलती करता है कैडेट में तो उसको मिलती है सज़ा। मसलन क्या सज़ा मिलती छोटी है? मोटी कोई मतलब गलती कर ले तो कोई ग्राउंड के चक्कर मतलब लगाते हैं। अगर पीटी में गलती कर ले ग्राउंड का चक्कर लगाते हैं। ठीक है। कौन ज़्यादा ग्राउंड के चक्कर लगाने का एजाज़ किसके पास है? कौन है जिसने सबसे ज़्यादा ग्राउंड को नापा हुआ है आज तक? हाँ? अच्छा, नंबर किसके सबसे अच्छे आए हैं भाई? कौन सबसे पढ़ाकू है? कौन? अच्छा, असलम। उसामा असलम। उसामा असलम। उसामा, ये कितने नंबर आए माशाल्लाह? मेरे फर्स्ट ईयर में 98% मार्क्स आए। वाह माशाल्लाह, तालियां बजाओ भी सारे उसामा की। वेरी गुड, वेरी गुड, वी आर सो प्राउड ऑफ यू। क्या बन रहे हैं फिर आप? आर्मी डॉक्टर बनना है। आर्मी डॉक्टर बनना है? क्यों? वो उन्होंने सिखाया है जमूर खान साहब ने? जी, इनकी वो पबजान को देख के तो इंसानियत की खिदमत ही करनी, और उनसे पहले यानी आर्मी डॉक्टर बन के इंसानियत की खिदमत ही कर सकते हैं। ठीक है। आप कितने बहन भाई हैं? हम 4। और पाकिस्तान स्वीट होम्स में अकेले आप हैं? जी सर मैं। और बाकी बहन भाई कहाँ हैं? वो घर में। घर का है? घर मर्दान में। मर्दान में। और अम्मी भी मर्दान में होती जी। हैं? वालदा आती हैं मिलने के लिए? जी आती है। तो क्या कहती हैं जब मिलती हैं? बस खुशी होती है। खुश होती हैं? जी बहुत खुश। बिल्कुल सही। आपकी भी अम्मी आती है मिलने के लिए? जी आती है, क्या कहती हैं? मिलती है, खुश होती है। खुश होती हैं। आप क्या बन रहे हो बड़े होके? आर्मी डॉक्टर आर्मी डॉक्टर। तो उसने तो 98% नंबर लिए, आपने कितने लिए? 94%। वेरी गुड, इनके लिए भी तालियां भाई। यहाँ पे 90 से नीचे का कोई रवाज नहीं है। अच्छा, यस, यार उन्हें बड़े कॉलेजेस में जाना है, बड़े यूनिवर्सिटीज में जाना है, और उनको नहीं तो मुझे बताएं कि माशाल्लाह। ट्यूशन तो यहाँ ना आपको मेरे ख्याल ट्यूटर होगा ना कुछ, तो कैसे फिर किया होगा? 24 वर्ष होते हैं। देखिए जी, यहाँ पे टीचर्स माशाल्लाह बड़े एक्टिव, इफेक्टिव, और सदीक पब्लिक स्कूल का अपने नाम। हाँ जी, बहुत। और कॉलेज में भी माशाल्लाह अल्लाह ताला राशिद चीमा साहब को लंबी ज़िंदगी दे,
उन्होंने कहा कि कॉलेज के अंदर भी हम इनकी तालीम का प्रॉपरली सदी पब्लिक स्कूल करेगा। सारे बच्चे वो सुन लें जो घरों में बैठे हुए भी नंबर नहीं ले सक रहे कि कोविड था, क्लासेस नहीं हुई, तो हम क्या करें। 98% नंबर लिए हैं माशाल्लाह से उसामा ने, और 94 नंबर लिए हैं 94% नूर ने। वेरी गुड। और कौन सा 90s में है बच्चा? आप भी हो? थोड़ा आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। क्या नाम है आपका? अमानुल्लाह। कहाँ से है? मैं सवाद से बिलोंग करता हूँ। सवाद से। और माशाल्लाह कितने परसेंट है? 96.7। 96.7। इनके लिए भी तालियां होनी चाहिए। वेरी गुड। अच्छा, अगर आपके कितने हैं? 98%। 98%। इनके लिए भी तालियां। मेरा ख्याल है कि आप सब ना अपने लिए एक दफा तालियां बजा दो, क्योंकि वरना तुम तालियां ही बजाते रहेंगे आज वहाँ पे। वेरी गुड, वेरी गुड। कितने याद रहे? अच्छा, क्या क्या बनोगे? इंशाल्लाह आर्मी डॉक्टर बनूंगा इंशाल्लाह। अच्छा, और कितने बहन भाई हैं? हम टोटल 6 बहन भाई हैं। तो आप यहाँ पे अकेले? जी मैं यहाँ पे बाकी अकेला बहन भाई? हूँ। वो घर होते हैं, मतलब छोटे भाई है तो वो उधर गाँव में पढ़ते हैं, और दो जो बहन है वो शादीशुदा है। ठीक है। और आप? मैं आर्मी का ऑफिसर बनूंगा। आर्मी का ऑफिसर बनूंगा। मैट्रिक किया? यस मैम। मैट्रिक में कितने नंबर है? 1096। 1100 में से 1000? 96। मैं काफी अरसे से सोच रही थी मैंने ऐसे बच्चे से मिलना है। ये बाकी नंबर किसके लिए छोड़ दिए थे? वो भी ले लेने थे। ये आगे के लिए छोड़ दिए। आपके कितने नंबर है? अल्हम्दुलिल्लाह यार रसूल पूरे 1100 में से 1100। इनके लिए तालियां। अच्छा, चलो छोड़ो, पढ़ते सब्जेक्ट्स क्या थे? सब्जेक्ट्स मेरे केमिस्ट्री पढ़ी है, कंप्यूटर और केमिस्ट्री बायो एंड मैंने कंप्यूटर जी, एंड बायो। बायो नहीं पढ़ी। बायो नहीं पढ़ी। टॉप सब्जेक्ट्स क्या थे? मेरा केमिस्ट्री था, कंप्यूटर था और उर्दू। कितने घंटे इंग्लिश। पढ़ते थे? हम अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे 16 घंटे होते। हॉस्टल में था पहले भी। 16 घंटे पढ़ते थे? जी जी 16 घंटे पढ़ते थे? जी जी। तो बीच में पीटी एंड परेड एंड खाना एंड ये सब कुछ? ये जी माशाल्लाह सारे पाकिस्तान से बच्चों का टेस्ट हुआ है। 1250 में से सिलेक्टेड बच्चे आए हैं। कुछ बेटे तो आपको मिले हैं जो पहले से हैं, प्रेप से यहाँ पे, और कुछ बेटे अभी इम्तिहान पास करके जिन्होंने मैट्रिक अपने घर से किया है, और मैट्रिक के बाद। आप बेटा कहाँ से हो आप? मैं कहूटा से। कहूटा। सो इन बच्चों को आपने इनके नंबरों की वजह से एडमिशन नहीं, दिया? देखिए इनका टेस्ट भी हुआ है, इनकी फिजिकल भी टेस्ट हुआ है सारा, और उसमें पूरा बोर्ड था जिन्होंने इनको पास किया है। लेकिन माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छे स्कूल के अंदर पढ़े हुए हैं। आपने जावेद बरगेड़ी साहब स्कूल में पढ़ा हुआ है? वहाँ पे भी एक चैरिटी के बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, बरगेड़ी जावेद सत्ती साहब। ठीक है। बनना क्या है आपने? इंशाल्लाह नेवी ऑफिसर। नेवी ऑफिसर। नेवी क्यों? बस शौक है नेवी का। शौक है नेवी का। भाई 1100 नंबर लेके भी नेवी में जाना चाह रहा है वो, वरना 1100 बड़े नंबर बड़े जिनके जहाज आए- भी तो हम नहीं चलाने ना समंदर के अंदर भी। बिल्कुल बिल्कुल हमने चलाने, वरना 1100 नंबर लेने वाले कहते हैं इंजीनियर बनेंगे, डॉक्टर बनेंगे, लेकिन हमें नेवल जो ऑफिसर बड़ा जैसे सा लोग जहाज है जरूरत पूरे पाकिस्तान जितना, उसको भी तो चलाना है ना हम। एक बच्चे के साथ ये सफर शुरू हुआ था। 11 साल हो गए? 12 साल? 11 साल 11 साल हो चुकी है। और 11 साल में पूरे पाकिस्तान में स्वीट होम्स का एक जिसे कहते हैं सिलसिला, जहाँ बहुत सारे बच्चे इतनी खूबसूरत बिल्डिंग्स में, इतने अच्छे एनवायरनमेंट में, इतने अच्छी तरह से रह रहे हैं और ज़िंदगी गुजार रहे हैं। वी आर थैंकफुल टू यू फॉर दैट। जितने भी इस वक्त लोग मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान स्वीट होम का साथ दें, ताकि मैं जितने भी बच्चे हैं पाकिस्तान में जिनके वालिदैन इस दुनिया के अंदर नहीं, उनको मैं पाकिस्तान स्वीट होम का और पाकिस्तान स्वीट होम कैडेट कॉलेज का हिस्सा बना सकूँ। इतने टैलेंटेड बच्चों में सारे डॉक्टर, इंजीनियर, फौजी अफसर हैं या कोई आर्टिस्ट भी है? अच्छा, फौजी भी तुम ही हो तो आर्टिस्ट भी तुम ही हो? हाँ? क्या नाम है आपका वैसे पूरा? इम्तियाज़ अली। इम्तियाज अली। अच्छा, इम्तियाज किस किस्म के आर्टिस्ट हैं? गाना गाते हैं? गाना सुना दूंगा छोटा सा। छोटा सा आता है। चलें जी सुनाएं। कैसे कहूँ इश्क में तेरे कितना हूँ बेताब मैं, आँखों से आँखें मिला के चुरा लूँ तेरे ख्वाब में। कैसे कहूँ इश्क में तेरे कितना हूँ बेताब मैं, आँखों से आँखें मिला के चुरा लूँ तेरे ख्वाब में। है ये नशा या है जहर, इस प्यार को हम क्या नाम दे, कब से अधूरी है एक दास्तां, आ जाओ से आज अंजाम दे। That's it. That's it, शुक्र है। ये तो गाना मैंने भी नहीं सुना। कहाँ सुनते हो गाना?
गाने जब घर जाते हैं थोड़े बहुत सुन लेते हैं। अच्छा, ये इससे भी उल्टे जरा- काम घर जाके करते इससे हैं, भी जरा यहाँ पे सुनेंगे गाने कि- नहीं सुनने का मौका मिलता। टेलीविजन है? टेलीविज़न है लेकिन इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स नहीं अलाउड। अच्छा, मुझे ये बताओ कि फेवरेट डिश कौन सी है जो यहाँ पे बनती है? ज़्यादातर स्टूडेंट्स बिरयानी लाइक करते हैं। मुझे बताओ आप क्या अच्छा लगता है? बिरयानी अच्छी लगती बिरयानी, चिकन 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 बिरयानी, चिकन बिरयानी, हलीम। हलीम, बिरयानी, बिरयानी या बिरयानी के अलावा कोई और नाम लो आप। बिरयानी हो गई, हाँ? लोबिया लोबिया, वेरी गुड। और कद्दू कद्दू, बिरयानी, फिर बिरयानी, दाल माश दाल माश, लोबिया, चना, लोबिया। वाह जी वाह, बड़ी अच्छी जबरदस्त ताकतवर डाइट है। अच्छा, किसी और जबान में भी गाना आता है? चल। मोरेक तेने सनम मोरेक तेने मसाद मोरेक तेने सनम मोरेक तेने मोरेक तेने मोरेक तेने मोरेक ते तुम तनु ले ओठ बिची मोरेक ते मोरेक तेने मोरेक तेने मोरेक ते सुम्बुलई जकुरो पर चमचके गुलाजे दजी बुजन कदम ट्रके मोशोड लफा दो जे फर बे मोरेक थे ने मोरेक थे। वेरी गुड। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि शायर हमने महबूब से कह रहा होता है कि आप आगे जा रहे हो पीछे मुड़ के देख भी लिया करो हमारी तरफ। ओह, शायर महबूब से कह रहा होता है। वेरी गुड। टर्किश भी है वैसे। अच्छा, शादियां किसकी पसंद से करनी है? ये इतने सारे रिश्ते जो हैं ये आप ही के पास हैं? ये इंशाल्लाह बड़ी तारीखी बारातें होंगी इनकी, पूरे पूरे 100 बच्चों की बारात जाएंगी पूरे पूरे शहर में, पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह। जी, क्या नाम है आपका? अहमद हाशमी। अहमद हाशमी की क्या? टर्किश में सुनाना चाह रहा है आपको, कहता है कि मैं अपने टर्किश। आप टर्किश हो? नहीं, फिर? मुझे वो एक ड्रामा पसंद है, उस्मान गाजी, हिस्ट्री का ड्रामा है। मुझे पता है उस्मान गाजी, लेकिन उसके अतुगल गाजी भी फिर देखा हुआ है। जी सारा। वेरी गुड। चले जी, उस्मान गाजी का गाना हमें सुना रहे हैं जी। Kara bir kurt gibi Osman Bey hey beşenirdi nice suylara hey kaffara bin kesen tuglara Sure ben salim zalimlere Kara bir kurt gibi Osman Bey। वेरी गुड। इसका मतलब आता है? जी, क्या है? इसके अंदर मतलब इसका ये है कि लाइक अ ब्लैक वुल्फ उस्मान बे, और ये तलवारों से दुश्मनों के साथ काटते हैं और इस्लाम के लिए आगे इस्लाम की तबलीग करते तो हैं। टर्किश इसका मतलब ड्रामा देख के सीख ली। जी। वेरी गुड जी। और आपका क्या नाम है? जी मेरा नाम किशोर कुमार। किशोर कुमार। वेरी गुड। तो किशोर कुमार सिर्फ नाम के किशोर कुमार है कि उनकी तरह की आवाज भी है? जी गाना दुनिया दा। किशोर कुमार का ताल्लुक कहाँ से आए हो? जी मैं हैदराबाद से हिंदू कम्युनिटी से हूँ। मुझे मालूम है, कोई बात नहीं, हिंदू भी तो पाकिस्तानी है, हमारे भाई हैं, हमारे साथ रहते हैं। जी तो कितने बहन भाई हैं आप? जी हम 6 बहन भाई। 6 बहन भाई हैं। तो बड़ी बहन को क्या कहते हैं भला? बड़ी बहन को बहन कहते हैं। फिर बड़ी बहन को दीदी कहते हैं? जी दीदी बोलते हैं, है ना? जी बिल्कुल। सो कितने बहन भाई? 6। तो आप सिर्फ अकेले यहाँ पर हैं, बाकी कहाँ हैं? बाकी बड़े हैं, बड़े काम करते हैं सब। काम करते हैं, आप सबसे छोटे। चलो जी, खुश रहो आप सब, बेस्ट ऑफ लक आप सब लोगों को। हम आप सबकी कामयाबियों के लिए दुआगो हैं कि पाकिस्तान स्वीट होम्स के बच्चे जो हैं अल्लाह ताला उन सबको कामयाब रखे हैं। जुबैर खान साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि इतने सारे बच्चे जो हैं वो यहाँ पे पाकिस्तान जिंदाबाद, मेरी जान मेरी जान, पापा जान बाजू है, बाजू है, पापा जान के बाजू है। ओके, पापा जान, थैंक यू। पापा जॉन सुना था, ये पापा जान जो है ये कोई नया कैरेक्टर। ओके जी, थैंक यू वेरी मच। हम आपसे चाहेंगे इजाजत और इंशाल्लाह ब्रंच टॉक में किसी और मेहमान शख्सियत के साथ मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।